बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर भट्ट आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। हमारे वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने कहा है कि जी सेनेट के इंतखाबात में बोलियाँ लगनी शुरू हो गई हैं और करप्शन का बाज़ार गर्म हो गया। एक दफ़ा फिर सेनेटर MPs ख़रीदे जा रहे हैं और बेचे जा रहे हैं और हर एक ने मुँह खोल लिया। मतलब उनके कहने का ये था कि मेरे बंदे मेरे बासी च कोई नहीं। मतलब उन्होंने ये बात एक्चुअली करने का मकसद ये है और ये बात उन्होंने पहली बार अपने मुंह से कही, लेकिन इससे पहले वो इसका इजहार अमली तौर पे मुख्तलिफ़ तरीक़ों से कर चुके हैं। वो मैं आपको बता देता हूँ। पहले उन्होंने कहा जी कि जनाब सेनेट के इंतखाबात ओपन बैलेट से होंगे और उसके लिए उन्होंने सहारा लिया मिसाक़ जमहूरियत का। मिसाक़ जमहूरियत में एक शिक मौजूद है जिसमें उन्होंने कहा था पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने कि जनाब हम सेनेट के इंतखाबात ओपन बैलेट से करवाएंगे। ये बिल्कुल ठीक बात है। 2006 में मुआहदा हुआ था और इस सिलसिले में जो भी वर्किंग हो सकती थी उन्होंने की, लेकिन चीज़ों के ऊपर इतफाक़ नहीं हो सका। जब ये असम्बली बनी थी जिसमें खासा वज़ीर बने, तो उस वक़्त अपोजिशन ने भी ये उनसे कहा था, यानी अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने भी कहा था, बिलावल भुट्टो ने भी कहा था, जरदारी साहब ने भी कहा था कि हम आपके साथ मिलकर काम करने को तैयार है। आप तजावीज़ लाएँ, हम उसमें अपनी इनपुट देते हैं। जो आपने एहतसाब खेलना है वो खेलते रहें, लेकिन इकॉनमी के लिए बेहतरी करें और जो आइन में तरमीम बेहतर हो सकती हैं वो लेके आएँ, हम ज़रूर आपका साथ देंगे। लेकिन खान साहब ने कहा जी मैं चोरों के साथ बात नहीं करूँगा, मैं डाकुओं के साथ बात नहीं करूँगा। अब तक वो यही कहते रहे। अब जब हालात ये आया है कि जनाब उनको नज़र आ रहा है कि सेनेट के इंतखाबात में उनका बिल्कुल उनको उम्मीद थी कि उनके साथ पंजाब में से सेनेटर मुंतखब हो जाएंगे, लेकिन अब उन्हें नज़र आ रहा है कि शायद 2-3 ही हों, तो अब उनके हाथ पांव कांपने शुरू हो गए हैं। उसके लिए उन्होंने ओपन बैलेट के लिए फिर सदारती रेफरेंस भी भिजवाया सुप्रीम कोर्ट में। वहाँ पर भी उनको लगता है कि नाकामी का सामना होगा, या कम अज़ कम उनको इस बात की भिनक पड़ गई है कि मैं गलत पासे चला गया। उसके बाद उन्होंने अपनी पार्लियामानी पार्टी का इजलास बुलाया, तो उसमें अरकान कौमी असम्बली ने उनको जो है ना असल चेहरा दिखा दिया उनकी कारकर्दगी का। तो उन्होंने कहा फ़िक्र ना करें जनाब, मैं आपको 50-50 करोड़ दूंगा अगले साल, यानी अखीरला साल जो होगा उसमें 50-50 करोड़ के तरक्याती फ़ंड दूंगा। ठीक है जनाब। अब उससे भी बात नहीं बनी, तो फिर उन्होंने ये किया कि पंजाब के अंदर उन्हें सबसे ज़्यादा ख़तरा है और पंजाब के लिए उन्होंने कहा कि जनाब इस तरह करते हैं कि परवेज़ इलाही साहब आप जो है ना वो संभाल लें सूरत हाल को और आप इलेक्शन के इंचार्ज हैं। परवेज़ इलाही साहब ने भी कोशिश शुरू कर दी। परवेज़ इलाही साहब ने कोशिश इस तरह की शुरू की कि पहले अपनी सीट निकाल के पासे कर ली। उन्होंने कहा साड़ी तो सीट इधर दो ना, बाकी गल्लां बाद दियाँ। फिर शहजाद अकबर साहब को भेजा। मलक रियाज का भी मैंने आपको बताया था कि उसको भी कहा कि आप ज़रा चमक दिखाएं, लेकिन मलक रियाज बड़ा सियाना आदमी है। वो कोई मतलब उसने पैसे कोई बेवकूफ़ी से नहीं कमाए हुए, वो बड़ा अक्लमंद आदमी। उसे पता है कि किसके कहने पर और कब पैसे खर्च करने हैं और कहाँ खर्च करने हैं। चूँकि उसे पता है कि इस वक्त हालात ज़रा हटके हो गए हैं, वो भले ज़रा थोड़े से हटके हैं ना इनसे, तो इसलिए वो जब तक उधर से इशारा नहीं आएगा वो पैसे क्यों खर्च करेगा। लिहाजा वो शहजाद अकबर ने जो कोशिश की उसके नतीजे में थोड़ी बहुत हिलजुल तो हुई कि मतलब 1-2-3 लोग जो जाके मिले वज़ीर आला पंजाब को, लेकिन उनमें से 2 लोगों ने आज ही, यानी राना अरशद नाम है एक का और दूसरे का नाम काशिफ है, उन दोनों ने आज वीडियो बयान जारी कर दिया। उन्होंने कहा जनाब गल है वे कि असी तो नवाज शरीफ के बयानी के नाल हाँ, हमारी नशिस्तें जो हैं वो हमारी पार्टी की इमानत हैं। हम तो वहाँ पर गए थे मिलने के लिए कि हमारे हलके के तमीर व तरक्की नहीं हो रही, तो वज़ीर आला पूरे पाकिस्तान पंजाब के हैं, तो वो जो फंड्स हैं वो पंजाब की आवाम के हैं, वो हमारे हलके में भी खर्च करें, इसलिए गए थे। हमें कोई इतमाद नहीं है, हम अपनी पार्टी के साथ है, हमने वोट भी उन्हें देना है। बात क्लियर हो गई। मकसद कहने का ये है कि खान साहब के हाथ वासी च कुछ नहीं आ रहा। जो अब तक PTI के लोग हैं वो मुख्तलिफ़ तरीके से अपने पत्ते शो कर चुके हैं। सुलेमान दाऊदी साहब आप जानते हैं, दाऊद सुलेमानी साहब सॉरी, वो बड़े ओपनली कह रहे हैं कि बुज़दार चोर है, बुज़दार ने कब्ज़ा ग्रुप है, बुज़दार के भाई ने कब्ज़े किए हैं। इस तरह की बातें वो बड़ी ओपनली कर रहे हैं। और फिर जो पिंडी डिवीज़न का मैंने आपको खबर ब्रेक की थी कि वहाँ के अरकान असम्बली भी इकट्ठे हो गए हैं, उन्होंने भी कल मुलाकात की, लेकिन उसके बाद वो भी अड़ कर गए जनाब असी नहीं मनना। तो अब असल मसला ये है कि खान साहब और बुज़दार इन दोनों ने, एक ने वज़ीर आला बनने के बाद, दूसरे ने वज़ीर आज़म बनने के बाद अरकान असम्बली को बिल्कुल लिफ्ट करवाना छोड़ दी, उनसे मुलाकातें छोड़ दी। यकीन कीजिए कि जब
مطلب اخیر ہو گئی، اور تو لوگوں نے باقاعدہ طور پہ ایوان میں کھڑے ہو کے چیخنا شروع کر دیا، اور اس کی واضح مثال جو ہے وہ راجہ ریاض صاحب کی وہ تقریر ہے جب ان کا مائک بند کر دیا گیا تھا اسد کیسر صاحب کی طرف سے، تو انہوں نے بار بار کہا کہ وہ وزیر اعظم ہیں، ہمیں ملاقات کا ٹائم لینے دیں، ہم نے حلقے کی بات کرنی، ہم نے لوگوں کی بات کرنی، لیکن انہیں ٹائم نہیں لینے دیا گیا۔ مرکز میں خان صاحب اپنے ارد گرد وہ جڑے شہباز گل ورگے بندے لے آگے بائے نا، ان کی باتوں میں آتے رہتے ہیں۔ صوبے میں یہ جو مٹی کا مادو ہے یعنی وزیر اعلیٰ پنجاب، اس کو تو پتہ ہی کچھ نہیں، یہ صرف ان کی بات سنتا ہے جو اس کے فائدے کی بات کرتے ہیں، باقی کوئی بات نہیں سنتا۔ ہر ایک کو جو بھی ملتا ہے، اول تو وہ ملتے کسی سے نہیں، اگر مل بھی لیں تو بس پھر اس میں 15 منٹ کی گفتگو میں 14 منٹ ملنے والا بول رہا ہوتا ہے، 1 منٹ یہ بولتے ہیں، اس سے زیادہ بات نہیں کرتے۔ یہ صورتحال ہو تو پھر ارکان اسمبلی کہاں جائیں؟ اب انہیں موقع مل گیا، اب وہ ظاہر ہے کہ خفیہ بیلٹ ہے تو انہیں اپنا موقع مل گیا، اب وہ اپنا وٹ کڈن گے۔ یہ ساری صورتحال میں مسلم لیگ نواز پنجاب کے اندر سب سے زیادہ فائدہ لے سکتی ہے۔ ہو سکتا ہے ایک ادھی سیٹ ہوتے پیپلز پارٹی دا کوئی چانس بن جائے، ویسے چانس کوئی نہیں، ان کے پاس ٹوٹل 7 سیٹیں ہیں، لیکن وہ ہو سکتا ہے کہ مسلم لیگ نواز کے ساتھ مل کر وہ گیم کر لیں تو ایک ادھی سیٹ شاید ان کو بھی مل جائے، لیکن یہ میرا قیافہ ہی ہے، اس کے بارے میں کوئی پکی اطلاع نہیں ہے۔ لیکن جو خان صاحب کی صورتحال ہے ان کی پارٹی کی، وہ بڑی اس وقت میزریبل سی ہوئی ہے۔ خان صاحب کبھی کہیں پہ بات کرتے ہیں سینٹ کے الیکشن کی، کبھی کہیں پہ کرتے ہیں، کبھی کہیں پہ کرتے ہیں۔ آج بیچارے پھٹ پڑیں گے جناب، بولیاں لگ رہی تھے۔ خان صاحب تسی بھی بولی لا لو، سب سے زیادہ خزانہ تو آپ کے پاس ہے، سب سے زیادہ وسائل تو آپ کے پاس ہے۔ اگر آپ کی بات آپ کے ارکان اسمبلی جو آپ کی ٹکٹ پر جیت کے آئے ہوئے ہیں وہ نہیں سنتے، تو اب آپ اندازہ لگا لیں کہ عوام آپ کی بات کے اوپر کتنا اعتماد کرتے ہوں گے، کتنی کان دھرتے ہوں گے۔ آپ کی یقین دہانیوں پر آپ کے ارکان اسمبلی نہیں بات یقین کر رہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی کریڈیبلٹی جو ہے وہ اب کافی لو ہو چکی، 0 نہ بھی ہوئی ہو تو کوئی 10% ہی رہ گئی ہے۔ تو یہ بات سمجھنے کی ہے۔ بہرحال سینٹ کے انتخابات میں ہمیشہ ایسے ہوتا ہے، ارکان اسمبلی ظاہر ہے کہ وہ الیکشن میں آئے ہوتے ہیں اور ان کے مسئلہ ہوتا ہے کہ وہ جناب پیسے پوسے کچھ خرید و فروخت بھی ہو جاتی ہے، جیسا کہ چودھری سرور صاحب سینٹ کے سینیٹر بن گئے تھے، اسی طرح کر آ کے 36 کے 34 ان کے ووٹ تھے ٹوٹل، لیکن جیت کے وہ آئے تھے کوئی 48 ووٹ لے کے، تو اس کا مطلب باقی جو لوگ تھے وہ کس طرح ان کو ووٹ دے دیا۔ تو پھر خان صاحب کی پارٹی نے بھی خرید و فروخت کی تھی نا، تو اب وہی فارمولہ دوسرے آپ کے ساتھ اپلائی کر رہے ہیں، لیکن میں اس کی کسی صورت سپورٹ نہیں کرتا خرید و فروخت کی، بلکہ اس کے بالکل ایک میرے پاس ایک اور فارمولہ ہے۔ ہمارے ایک دوست ہیں، بڑے سینئر صحافی ہیں، آپ سب ان کو جانتے ہیں، حبیب اکرم صاحب، وہ اکثر یہ بات کرتے ہیں اور ان کی بات کسی حد تک میرے دل کو لگی بھی۔ وہ کہتے ہیں کہ متناسب نمائندگی کی بنیاد پر سینیٹر جو ہے وہ براہ راست منتخب ہو گئے، عوام ووٹ کرے، اور اس کا طریقہ کار یہ بتاتے ہیں کہ جی پارٹیز اپنے اگر مثلا 22 سیٹیں ہیں پنجاب کی، تو 22 سیٹیں جو ہیں وہاں پر اپنے امیدواروں کی لسٹ فراہم کریں، پارٹیز الیکشن لڑیں، جس پارٹی کے جتنے % ووٹ ہوں گے اتنی % اس میں سے سیٹیں اس پارٹی کو مل جائیں گی۔ 1 2 3 4 5 کی جس طرح سے ایک ترتیب ہوتی ہے، اس ترتیب سے ان کو وہ نشستیں مل جائیں گی۔ تو اس سے وہ کہتے ہیں کہ کم از کم یہ ضرور ہوگا کہ جو خرید و فروخت ہے، ہارس ٹریڈنگ ہے، یہ بند ہو جائے گی۔ یہ ان کا ایک فارمولہ ہے، اور مجھے یہ فارمولہ اچھا لگا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ایسا بہتر ہے۔ لیکن اس پر جو ظاہر آئینی ماہرین ہیں اور جو سیاسی جماعتیں ہیں، بات تو ان کے درمیان ہی ہونی ہے، ہم تو صرف ایک تجویز ہی دے سکتے ہیں، اور وہ تجویز جو تھی وہ مجھے اچھی لگی تو میں نے سوچا آپ تک پہنچا دوں۔ لیکن یہ فارمولہ جو ہے پارلیمانی نظام میں اس وقت دنیا کے ایک ملک ہے جس کا پارلیمنٹری سسٹم ہے، آسٹریلیا، اس میں یہ سسٹم موجود ہے کہ وہاں پر متناسب نمائندگی کی بنیاد کے اوپر سینیٹرز منتخب ہوتے ہیں۔ تو قومی اسمبلی کے جو انتخابات ہیں اور صوبائی اسمبلیوں کو ویسے ہی رہنے دیں، یہ سینٹ کے انتخابات اس طرح کر لیں تو اس طرح سے چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں کہ جو سینیٹر ہوگا وہ براہ راست عوام کو جواب دہ ہوگا۔
یہ ایک فارمولہ ہے، لیکن اس کے لیے پھر آئین میں ترمیم کی ضرورت ہے، اور یہ وقت نہیں ہے ترمیم کا، کیونکہ اس وقت کوئی سیاسی جماعت اس بات کے حق میں نہیں ہے سوائے عمران خان کے، کیونکہ عمران خان سیٹیں لوز کر رہے ہیں، اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ ہمارے آئینی پیکیج کے اوپر متفق ہوا جائے، جبکہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز جو ہیں وہ کہتے ہیں جا ہونٹتے سے نہیں مان دیتے، پہلے کہنے سا تو کیوں نہیں مانتا۔ تو یہ صورتحال تھی، میں نے سوچا آپ تک پہنچا دوں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ویلاگ۔